मेरा शौहर मर चुका था और मैं अकेले सोने से डरती थी। मैंने अपने 12 साला देवर को अपने साथ सुलाना शुरू किया। एक रात मैंने देवर को आजमाने का सोचा, लेकिन वहां हाथ लगाते लगाते मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि देवर तो मेरी शादी वाले दिन मेरा 12 साला देवर बहुत खुश था। मैंने हमेशा इसे अपना छोटा भाई समझा था और वो भी मुझे भाभी माँ कहकर पुकारता था। शोहर के मौत होने से कुछ दिन बाद मुझे अकेले सोने में डर लगता, तो मैं अपने देवर को अपने साथ बेड पर सुलाने लगी। सर्दियों की रातें थी और एक बिस्तर में मुझे देवर के साथ सोना बहुत अजीब सा लगता था। देवर मुझसे काफी छोटा था। वो 12 साल की उम्र में भी 20 साल का जवान लड़का लगता था। शोहर के बाद मैंने बहुत मुश्किल से ही गुजारा किया था, लेकिन कब तक मैं इस तरह गुजारा करती। इस रात सोचा कि एक बार देवर को आजमा के देखती हूँ। आधी रात हुई तो देवर को हिला कर देखा तो वो गहरी नींद में था, लेकिन वहां हाथ लगाते ही मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई। 5 दिन पहले ही मेरे शौहर इस दुनिया से चला गया था। मेरे घर में मेरे सास ससुर और नंद नहीं थी। मेरे शौहर का दुनिया में अपने छोटे भाई के अलावा और कोई नहीं था। हसनैन की उम्र 12 साल की थी। वो मुझसे छोटा था। जिंदगी में मैंने कभी इसे छोटे भाई से ज्यादा कुछ नहीं समझा था। मेरा देवर 12 साल का था। मैंने इसे हमेशा ही बच्चों की तरह समझा था। जब मेरी शादी हुई थी तो वो मेरी शादी वाले दिन ही बहुत खुश था। कहता था कि मुझे नई माँ मिल गई है, लेकिन मेरी माँ मुझे यही समझाती रहती थी, बेटा तुम्हारा देवर तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, इससे फासले पर रहना। थोड़े अरसे के बाद वो बड़ा हो जाएगा, फिर इसका और तुम्हारा पर्दा लाजिम होगा, इसलिए तुम अभी से इसे आदत डाल लो कि वो तुम्हारे कमरे में बिना रोक टोक ना आया करे। मैंने बहुत बार देखा कि तुम्हारा देवर बिला वजह मुंह उठाए तुम्हारे कमरे में आता जाता है। बेटी तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम एक शादीशुदा लड़की हो, तुम्हें अपने शोहर की भी परवाह करनी है और अपने घर वालों की भी। मैं अपनी माँ की बातें सुनती तो मुझे ऐसा लगता हसनैन के बारे में मेरी माँ बहुत बुरा सोचती हैं, इसलिए मैं इनकी बातों पर ध्यान ना देती थी। लेकिन जब आज मैं बेसहारा हो गई, मेरा शौहर इस दुनिया से चला गया था, मेरी आंखों में आंसू बह रहे थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो मुझे अपने 12 साल के भाई के ऊपर छोड़कर इस दुनिया से चला जाएगा। मेरी जिंदगी मुश्किल में पड़ गई थी। रो रो कर मेरा बुरा हाल था। रात के 1 बज गए थे। मेरा देवर हसनैन अभी तक घर नहीं आया था। वो शायद अपने भाई के रिश्तेदारों के साथ मसरूफ था। मेरा दिल मुतमईन इस हवाले से था कि चलो वो घर नहीं आता तो ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि अगर वो घर आ गया तो मुझे भी अजीब महसूस होगा। मुझे रह रह कर अपनी माँ की बातें याद आ रही थी, लेकिन इस लम्हे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मेरा दिल उछल कर हल्क में आ गया। मैंने सोचा कि पता नहीं कौन होगा, मगर बाहर से आवाज आई, भाभी दरवाजा खोले, मैं हूँ। मैंने डरते डरते ही दरवाजा खोला था। आज तो मुझे ये घर जंगल जैसा मालूम हो रहा था। हसनैन मुझे छोटा सा भेड़िया लग रहा था। पता नहीं क्यों मैं इसके बारे में इतना बुरा सोचने लगी थी। भाभी आपने खाना खाया? इसने मुझे मासूमियत से पूछा। नजरें झुकी हुई थी और साथ ही हाथ में एक थाली रखी हुई थी और थाली में कोरमा और नान थे। कोरमा नान होटल वाले लगते थे। इसने एक प्लेट में वो डाले और मेरे सामने ला कर रख दिए। भाभी मुझे बनाना नहीं आता, मैं आपके लिए बाहर से लेकर आया हूँ, आप खा ले वरना यूं ही भूखी मर जाएंगी। मैं अपने भाई के बाद अपनी माँ को नहीं खोना चाहता। हसनैन की आंखों में भी आंसू थे। कहने को तो वो मुझे माँ ही कह रहा था, मगर फिर भी माँ की बातें मेरे जहन से नहीं निकल रही थी।
भाभी आपको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपका सहारा बनूंगा, आप इस घर से कभी मत जाना। वो बड़ी जज्बाती बातें कर रहा था, लेकिन मेरे जहन में बहुत सारे सवाल घूम रहे थे। फिर इसने अजीब बात बोली, भाभी आप इस कमरे में रहें, दूसरा कमरा तो छत के करीब है। मुझे ऐसा लगता है कि आपको छत वाले कमरे के पास नहीं सोना चाहिए। और अब तो सब लोगों को पता है कि हमारे घर में भाई की मौत हो गई है, तो कोई भी बुरी नीयत से हमारे घर आ सकता है। मैं हैरान थी कि हसनैन इतनी छोटी उम्र में ऐसी बातें क्यों कर रहा है, क्या इसे किसी ने कुछ कहा है? मगर जो बातें इसने की थी मुझे ठीक ही लगी थी। मैं इसके कमरे में चली गई। हसनैन का कमरा दूसरी तरफ था, जबकि मैं और मेरा शौहर छत के करीब वाले कमरे में रहते थे। मुझे बहुत अजीब लग रहा था। आज पहली बार मैं अपने कमरे के अलावा दूसरे कमरे में आई थी, मगर जो कुछ मैंने अपने देवर के कमरे में देखा, मेरी तो आंखें फटी की फटी रह गई थी। कमरे का दरवाज़ा बंद करते ही मेरी नज़र ऐसी चीज़ पर पड़ी थी जिसने मेरे होश उड़ा दिए थे। वैसे तो वो 12 साल का बच्चा ही लगता था, लेकिन मेरी माँ की बात सही थी। हसनैन जो कुछ कर रहा था वो एक समझदार आदमी ही कर सकता है। हसनैन के कमरे में अपना जेवर देखकर मेरा दिल खोल उठा था। मैंने तो इसे कहीं जगह पर कहीं तालों में छुपा रखा था, मगर ये सब कुछ हसनैन के हाथ कैसे लग गया? बात बड़ी अजीब सी थी। मैं दिल में सोचने लगी कि मैं सुबह होते ही इसे इस बात का सवाल करूंगी, मगर इस वक्त मुझे सख्त नींद आ रही थी। मैंने दरवाजे को अंदर से कुंडी लगाकर अच्छी तरह लॉक कर लिया और फिर सोने की तैयारी करने लगी। पता नहीं क्यों मुझे बहुत नींद आ रही थी। हालांकि ये दो पहले मुझे नींद नहीं आ रही थी, पर आज मुझे लग रहा था जैसे हसनैन के लाए हुए कोरमा खाकर मेरी आंखों पर गनूदगी तारी हो रही थी। दिल में सोचा कि कहीं खाना खाने से मुझे नींद तो नहीं आ रही, मगर इतना तो मुझे मौका ही नहीं मिला। जब मेरी आंख खुली तो सुबह के 9 बज रहे थे। मैं हैरान हो रही थी कि आज मुझे इतनी नींद कैसे आ गई। हालांकि कुछ दिन से बिल्कुल नींद नहीं आ रही थी, लेकिन आज खाना खाने के बाद मेरी आंखें ऐसी बंद हुई जैसे किसी को शराब पिला दी गई हो। मैं हैरान हो रही थी, ऐसा होना तो नहीं चाहिए। मेरे दिल में बार बार एक ही ख्याल आ रहा था, कहीं हसनैन के लाए हुए खाने को खाकर मैं बेहोश तो नहीं हो गई। लेकिन हसनैन ऐसा क्यों करता, मैंने दिल में सोचा। आंखें मलती हुई मैं बाहर आई तो सामने हसनैन किचन में चाय बना रहा था। इसे देखकर बहुत बुरा लग रहा था। भाभी आप सो गई थी, आपको बहुत अच्छी नींद आई ना? इसने मेरी तरफ पुकारते हुए देखकर कहा था। मैंने इसे फीके लहजे में यही कहा, हाँ आज मुझे बहुत ज्यादा नींद आई है। क्यों नहीं आती भाभी, मैंने आपके खाने में नींद वाली गोली मिला के दी थी। मैंने अपने दोस्त को बताया था कि मेरी भाभी को नींद नहीं आती, इसने मुझे इन्हें खाने में नींद की गोलियां मिला दिया करो, इससे वो आराम से सो जाएंगी। मैं हैरान हो गई थी कि हसनैन इतनी घटिया हरकत कैसे कर सकता है। हसनैन तुम ऐसा सोच भी कैसे सकते हो? तुम अपनी भाभी को बेहोश करना चाहते थे। नहीं नहीं भाभी, मैं तो आपको अच्छी नींद देना चाहता था। अब आप अच्छी खासी तरोताज़ा लग रही हैं। ये ले चाय पिए। इसने चाय मेरे सामने रखी तो मैं शक में पड़ गई। तुमने इसमें कुछ मिलाया तो नहीं है? अल्लाह की कसम भाभी, वो तो मैंने आपकी नींद के लिए, आपके सुकून के लिए गोलियां मिलाई थी। आप कहती हैं ये चाय मैं आपके सामने खुद पी लेता हूँ, बल्कि हम आधी आधी पी लेते हैं। इसने इस गिलास के घूंट भरते हुए मुझे दिखाया तो मैं यकीन कर बैठी। मैंने कहा ठीक है, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारे बारे में शकी हो जाती हूँ। मैं हसनैन का चेहरा देखती तो इसकी मासूमियत पर मुझे यकीन आ जाता, क्योंकि वाकई इसके चेहरे पर बहुत ज़्यादा मासूमियत और शराफत थी। मैंने आज इसे कुछ नहीं कहा था, जानना चाहती थी कि वो आगे क्या कहेगा, क्योंकि जो कुछ मैं इसके कमरे में देख आई थी इसकी तो कोई माफ़ी नहीं थी। थोड़ी देर बाद इसने खुद ही मुंह खोल लिया, भाभी मैं आपके जेवर बेचना चाहता हूँ।
میرا ایک بہت ہی جاننے والا اور ایماندار انکل ہے، وہ ہمارے زیور بیچ کر ہمیں بہت سارے پیسے دیں گے، ہم ان پیسوں سے یہ مکان خرید لیں گے۔ اس کرائے کے مکان میں ہم کب تک رہیں گے؟ مالک مکان تو پرسوں کرایہ لینے آ جائے گا، ہمارے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں۔ حسنین کی بات سن کر میں حیران ہو گئی تھی، ابھی تک ایسا تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا، پھر وہ کیسے سوچ سکتا تھا؟ بات بڑی عجیب تھی۔ میں نے کہا حسنین تمہیں یہ خیال کیسے آیا کہ ہم ایک نیا گھر بنائیں؟ بھابھی مجھے آگے شادی بھی کرنی ہے، ہمیں ساری زندگی ایک ساتھ رہنا ہے، ہمارے پاس ایک نیا گھر ہونا چاہیے، اور کرائے کے گھروں میں تو صرف انسان ذلیل اور رسوا ہوتا ہے۔ حسنین کی بات ٹھیک تھی، اس لیے میں نے اسے زیور والے معاملے میں نہیں کچھ کہا، لیکن مجھے ڈر تھا کہ وہ زیور بیچ کر ہمارے پاس اگر پیسے نہ آئے تو کیا ہوگا۔ میں ایک بیوہ عورت تھی، میرے دیور 12 سال کا تھا، تو ایسے میں کوئی بھی ہمیں آرام سے آسانی سے دھوکہ دے سکتا تھا۔ میں نے سوچا کہ اس بارے میں کسی سے مشورہ کر لوں، میں اپنے میکے والے سے کہتی ہوں، وہ میری مدد ضرور کریں گے۔ حسنین تو چھوٹا بچہ تھا، جبکہ اس بات پر مجھے ابھی تک غصہ تھا کہ اس نے میرے کمرے کے اتنے تالے توڑ کر وہ زیور نکالا کیسے، جبکہ تالا ٹوٹے ہوئے بھی نہیں تھے۔ اس زیور کے بارے میں نے حسنین کو بتایا بھی نہیں تھا۔ مجھے حسنین پر غصہ آ رہا تھا، لیکن وہ جو بھی کرتا آخر میں اس کی ایسی بات کرتا کہ میں مطمئن ہو جاتی۔ میں نے اپنے میکے والوں سے کہا کہ مجھے یہ زیور بیچ کر گھر خریدنا ہے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ نہیں، گھر لینے کی ضرورت نہیں ہے، تم اب بیوہ ہو، تمہیں اب ہمارے گھر آنا ہوگا۔ پر میں ان کے گھر نہیں جا سکتی تھی، میں جانتی تھی کہ میرے بھائی اپنی بیویوں کے غلام ہیں، وہ اپنی بیوہ بہن کو کبھی بھی سہارا نہیں دیں گے، زندگی بھر انسان ان کے سہارے تو نہیں رہ سکتی۔ ابھی اچھا موقع تھا، میں اپنا زیور بیچ کر ایک گھر خرید سکتی تھی۔ میرے شوہر نے اپنی زندگی میں میرے لیے کافی سارا زیور بنایا تھا، مگر اپنے بھائیوں کی نیت دیکھ کر میں نے وہاں زیور دینے کا ارادہ کر دیا۔ اب میں حسنین کے سہارے ہی چل رہی تھی۔ میں نے کہا حسنین تم چاہو تو وہ زیور بیچ دو، میں اپنے مائکے والوں سے اور ان کے رویے سے مایوس ہو گئی ہوں۔ حسنین نے اپنی ہی انہی انکل کو وہ زیور جا کر دے دیا، اور 2 دن کے بعد ہمیں ایک مناسب جگہ پر گھر ڈھونڈ کر گھر کی چابی اور گھر کے کاغذات انہوں نے حسنین کے حوالے کر دیے۔ میں تو اس سارے عمل پر حیران رہ گئی کہ 2 دن میں اتنی جلدی گھر ہمیں کیسے مل سکتا ہے، جبکہ لوگوں کو کافی سارا کام بھی کرنا پڑتا ہے۔ گھر کا انتقال، گھر کے کاغذات، بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن پر انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے، وقت لگانا پڑتا ہے۔ جب حسنین نے کاغذ لا کر میرے ہاتھ میں رکھے تو میں حیران رہ گئی تھی۔ وہ تھا تو 12 سال کا، مگر اس کی سوچ بڑوں والی تھی۔ پھر اس نے عجیب سی بات کہنے لگا کہ بھابھی ہم سارا گھر صاف کر لیں گے، تو آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ آج حسنین کی نظر تو عجیب سی لگ رہی تھی، اس کی نظروں میں کوئی عجیب سی بے چینی تھی جسے دیکھ کر میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ وہ مجھ سے کیا کہنا چاہتا ہے۔ اس وقت میں جلدی میں تھی، ہم نے گھر میں سارا سامان رکھ دیا تھا، اب ہمیں آگے کی فکر تھی کہ ہمارا کھانا پینا اور راشن کہاں سے ہوگا، جبکہ میں نے تو کبھی زندگی میں باہر جا کر کوئی نوکری بھی نہیں کی تھی۔ پھر حسنین کہہ رہا تھا کہ اسے مجھے کوئی ضروری بات کرنی ہے، پتہ نہیں اسے مجھ سے کیا بات کرنی ہوگی۔ میرے ذہن میں بہت سارے سوال تھے، پر میں فی الحال چپ رہنا چاہتی تھی۔ شام کو میں نے سارا سامان اپنی جگہ پر رکھ دیا تھا، ویسے بھی ہمارا سامان کم ہی تھا، زیادہ مال اور دولت تو نہیں تھی جیسے ہم لیے پھرتے۔ میں نے سارا کام کرنے کے بعد اچھا سا کھانا بنایا۔ میں حسنین کا انتظار کر رہی تھی، کیونکہ وہ اس گھر کا حصہ تھا اور میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ باہر جا کر گندا کھانا کھائے۔ میں نے اس کے لیے کھانا بہت محنت سے بنایا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے اپنے شوہر کی پسند کا بنایا کرتی تھی۔ ہر قسم کے لاڈ پیار اور نخرے اٹھاتی تھی۔ بہت سارا کھانا بنانے کے بعد میں نے ٹیبل پر رکھ دیا، حسنین کے آنے کا انتظار کرنے لگی، مگر آج وہ گھر نہیں آیا۔
مجھے بہت عجیب سا لگا۔ اسے اس وقت گھر ہونا چاہیے تھا جبکہ رات کے 11 بج گئے تھے۔ بھائی کے موت سے پہلے تو وہ شام کو تقریباً 5 بجے گھر آ جاتا تھا اور اس کے بعد کبھی گھر سے باہر نہیں نکلتا تھا۔ ہم لوگ جب باہر گول گپے کھانے جاتے تو وہ ہمارے ساتھ ضرور جاتا، لیکن اکیلا تو کبھی گھر سے باہر نہیں گیا۔ مجھے ڈر لگ رہا تھا، میں اس کا انتظار کرنے لگی، یہاں تک کہ رات کے 12 بجے اس نے دروازے پر دستک دی۔ میں نے غصے سے دروازہ کھولا، اس پر برس پڑی، کہاں چلے گئے تھے تم حسنین؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ میں تمہاری بیوہ بھابھی تمہارا انتظار کر رہی تھی، میں نے تمہارے لیے کھانا بنایا اور تم ہو کہ اپنے بھائی کے جاتے ہی آوارہ گردیاں کرنے لگے۔ آخر ایسی کون سی مصیبت تھی جو تم گھر میں نہیں کر سکتے؟ تمہیں باہر جانا پڑتا ہے، تمہارے دوست کو ادھر ہی بلا لیا کرو۔ بھابھی میں ایسا نہیں کر سکتا۔ اس نے نظر اٹھا کر مجھے ایسے غصے سے دیکھا کہ میں ڈر گئی تھی، مگر وہ تو ایک بچہ ہی تھا۔ میں نے دل میں سوچا میں اسے ڈرا دھمکا تو سکتی ہوں۔ میں یہی خیال کر کے اس سے بات کر رہی تھی کہ وہ مجھ پر چلا اٹھا۔ بھابھی بس کر دے، مجھے اب آپ کی کوئی بات نہیں سننی، اور جو آپ نے کھانا پکایا ہے وہ آپ خود کھا لیں۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ اس وقت وہ کسی 30 سال کی مرد کی طرح غصہ کر رہا تھا۔ مجھے اس پر بہت افسوس ہو رہا تھا، وہ غصے میں تھا اور کوئی بات اس کے پیچھے ضرور ہوگی۔ میں نے یہی سوچ کر اس کے کمرے میں جا کر دستک دی۔ اس نے دروازہ کھولا، مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ کر بولا، ایک بات کہوں بھابھی، آپ مجھ سے شادی کر لیں ورنہ آپ کافر ہو جائیں گی۔ اس کی بات سن کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہو کہ میں تم سے شادی کروں گی؟ کہاں گیا تمہارا ماں والا پیار؟ تم تو مجھے صبح شام ماں کہتے ہو، اب کیا ہو گیا؟ کس نے تمہارا دماغ خراب کر دیا ہے؟ اتنی گھٹیا بات تم نے اپنے ذہن میں سوچی بھی کیسے؟ پھر منہ سے کیسے نکالی کہ میں غصے سے آگ بگولا ہو رہی تھی؟ وہ بالکل اسی طرح بنا کسی شرمندگی کے میرے سامنے ہاتھ باندھے کھڑا مجھے ٹک ٹک کی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے اس کی نظروں سے ڈر لگنے لگا تھا۔ ایک دم بولتے بولتے چپ ہو گئی، وہیں سے واپس مڑی اور اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے کمرے کا دروازہ اچھی طرح سے بند کر لیا تھا۔ میرا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ حسنین ایسا نکلے گا اور اس قسم کی باتیں مجھ سے کرے گا۔ میں نے تو اسے ہمیشہ اپنے بچوں کی طرح سمجھا تھا۔ ابھی میری اولاد پیدا نہیں ہوئی تھی، لیکن پھر بھی حسنین کے بارے میں میرے شوہر نے بھی مجھے یہی کہا تھا کہ تمہیں ہمیشہ اسے اپنی اولاد کی طرح سمجھ کر پالنا ہے۔ اس کی ماں نہیں ہے، باپ نہیں ہے، اب تم ہی اس کا سب کچھ ہو۔ حسنین کی ان باتوں سے مجھے بہت تکلیف ہوئی تھی۔ میں نے سوچا تھا کہ آج کے بعد میں حسنین سے کوئی بات نہیں کروں گی۔ قانوناً یہ گھر میرے نام تھا، میں اس گھر میں خود اکیلی بھی رہ سکتی ہوں، پر حسنین نے دوبارہ ایسی حرکت کی تو میں اسے گھر سے ضرور نکال دوں گی۔ یہ گھر تو میرے شوہر کے پیسوں کا تھا اور میرے نام پر تھا، لیکن حسنین میں اس میں رہنے کا حق نہیں رکھتا تھا۔ اگر وہ اپنی بھابھی کو عزت نہیں دے سکتا جو اسے دینی چاہیے تھی۔ میری خاموشی غصے میں بدل گئی تھی۔ صبح اٹھتے ہی میں نے حسنین کے کمرے کا دروازہ زور زور سے پیٹنا شروع کر دیا۔ پھر مجھے احساس ہوا کہ اس کے کمرے کا دروازہ تو اندر سے بند نہیں تھا۔ میں نے جب باہر سے دروازہ کھولا تو آگے سے کمرہ خالی تھا، کمرے میں کچھ بھی نہیں تھا۔ حسنین کہاں گیا؟ میں دل میں سوچنے لگی۔ میرا دل غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ میں نے باہر والے دروازے پر نظر ڈالی تو دروازہ باہر سے بند تھا۔ اس کا مطلب حسنین مجھے گھر میں قید کر گیا ہے۔ میں نے دل میں سوچا تو مجھے اس سے نفرت ہونے لگی۔ اتنا سا ہے، عمر بھی 12 سال ہے اور حرکتیں دیکھو۔ میں نے یہی سوچ کر اپنے میکے جانے کا فیصلہ کر لیا، لیکن پھر یاد آیا کہ میں تو عدت میں ہوں، یوں بار بار گھر سے نکلنا اچھی بات نہیں ہے۔ بس یہی سوچ کر میں بے بس ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ شوہر کی موت کو 3 مہینے ہو چکے تھے۔ اس 3 مہینے میں حسنین اتنا بدل گیا تھا۔ میں دل میں سوچنے لگی، خدا مجھے اولاد دے دیتا تو اس وقت حسنین کے سہارے نہ ہوتی، مگر اب میں اسے کیا کہوں؟ میرا تو اس سے کوئی رشتہ بھی نہیں۔ جس شخص کی وجہ
वजह से वो रिश्ता था वो तो इस दुनिया से चला गया। आज मैंने सोच लिया था कि हसनैन आएगा तो मैं इसे साफ साफ बात करूंगी कि वो इस घर में नहीं रह सकता। रात के तकरीबन 9 बजे थे। मेरे घर के दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। मैं तो यही सोच रही थी बाहर हसनैन होगा, पर जब मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने 4 आदमी खड़े थे। ये आदमी बहुत अजीब गुस्से में लग रहे थे। इनके चेहरे पर दाढ़ियां थी, लगता था जैसे ज़मीन के ठेकेदार हैं। उन्होंने जो बात मुझसे कही थी वो सिर्फ बहुत हैरान कर देने वाली नहीं थी बल्कि मुझे दुखी कर देने वाली थी। इन लोगों ने कहा, बीबी तुम यहाँ अकेले रहती हो? मैंने कहा, जी हाँ मैं अकेली रहती हूँ। वो लोग बोले, ये औरत और इसका देवर भी इसके साथ ही रहता है, अभी भी घर में ही होगा। ये लोग पता नहीं इस मोहल्ले को क्या समझते हैं, मोहल्ले को गंदा कर रहे हैं। मैं तो कहता हूँ इन्हें यहाँ से बेघर कर देना चाहिए। इन लोगों का इस मोहल्ले में रहना ठीक नहीं। मैंने कहा, क्यों भाई साहब, हमने क्या किया है? अरे बीबी तुमने क्या किया है ये तुम हमसे पूछ रही हो? तुम अपने 12 साला देवर के साथ इस घर में अकेली रहती हो। तुम्हें पता है तुम्हारा शौहर मर गया है, अब तुम बेवा हो गई हो। अपने माँ बाप के घर जाओ, यही रहना तो शराफत से रहो। यहाँ हमारी भी बहनें बेटियां रहती हैं। ऐसे लोगों को हम मोहल्ले में बर्दाश्त नहीं कर सकते। इन आदमियों पर मुझे गुस्सा तो बहुत आया मगर मैं इनसे उलझना नहीं चाहती थी। मैंने इनके मुंह पर ही घर का दरवाज़ा बंद कर दिया। आंखों से आंसू बहने लगे। हसनैन पर गुस्सा आ रहा था। ये सब इसी का किया धरा है। मैंने अपना सामान बांधना शुरू कर दिया। यहाँ रहना मुश्किल हो चुका था। मैं जानती थी कि हसनैन ने ही मेरे बारे में ऐसी बातें फैलाई होंगी जैसे मैं बहुत गुनहगार औरत हूँ। सच कहते हैं ये दुनिया अकेली औरत को खा जाती है। अल्लाह सबकी इज्जत को हिफाजत में रखे। अल्लाह हाफिज। खत्म शुद।